آج کے دور میں دھوکہ دہی عام ہے. کرپشن ہر جگہ ہو رہی ہے. جنگ و جدل میں اضافہ ہو رہا ہے. بھوک و افلاس میں اضافہ ہو رہا ہے، جس کے نتیجے میں اموات کی شرح بڑھ رہی ہے. کیا تمام امیدیں ختم ہو گئی ہیں؟ کیا ہم اس مقام پر پہنچ گئے ہیں جہاں سے واپسی ناممکن ہے؟ سب سے اہم سوال تو یہ ہے کہ یہ سب ہوا کیسے؟ کیا پوری دنیا اندھی ہو گئی ہے؟ کیا یہ سب اتفاقیہ ہے؟ یا پھر جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کی منصوبہ بندی صدیوں پہلے کی گئی تھی، جو اب ظہور پذیر ہو رہا ہے؟ یہ پہیلی اب آہستہ آہستہ سمجھ آ رہی ہے. یہ سب کیوں اور کس کے کہنے پر ہو رہا ہے؟ ہماری خوشیوں اور آسائشوں کی بنیاد غلط اور عارضی ہے، جس میں مادہ پرستی کا عنصر غالب ہے. ہمارا ایمان کمزور ہو چکا ہے، اس کی روح ختم ہو چکی ہے. اب اس کی جگہ لالچ، نفرت اور حسد نے لے لی ہے. تقسیم کرو اور حکمرانی کرو، اس مقولے پر عمل ہو رہا ہے. کیا ہم تقسیم نہیں ہو چکے؟ کیا ہماری روحوں پر
मुआवजा नहीं किया गया? क्या हमने अपने असातिज़ा के सबक नहीं भुला दिए? और क्या हम मौजूदा दौर के असातिज़ा के सबक पर अमल नहीं कर रहे? ये सब आखिरकार हमें कहां ले जाएगा? हम किसका हुक्म बजा ला रहे हैं? क्या आपको इल्म है? कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें सब पता है। ये लोग अरसा दराज से मंसूबाबंदी कर रहे हैं और किसी की आमद के मुंतज़िर हैं और मुसलसल इसके लिए काम कर रहे हैं। ये लोग आपको इसकी आमद के बारे में बेखबर रखना चाहते हैं। यही लोग आपकी रूह को भटका रहे हैं ताकि आप उनके कंट्रोल में रहें। ज्यादा मसरूफ बना दिया गया है कि आपको खबर तक नहीं हो सकी कि एक नया वर्ल्ड ऑर्डर इसकी आमद से पहले तैयार कर लिया गया है। कबल मैं अपनी रिसर्च की बदौलत इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि मामला इससे भी ज्यादा गंभीर है। ये एक गैर मरबूत नेटवर्क है, ये एक साजिश है। इस नए वर्ल्ड ऑर्डर के बाद हम अपने अजीम मकसद में कामयाब हैं। इसने कहा कि ये अंधे गुलाम अपने आप को आजाद समझते हैं। अब इल्म हासिल कर लेने के बाद भी लोग पीछे चल रहे हैं। क्या आपने कभी किसी सड़क पर इश्तिहारी बोर्ड, साइन या लोगो देखा है और उसका तजिया किया है? हम 1784 से शुरू करते हैं। बाबेलियन हुकूमत को अचानक ऐसे शवाहिद मिल गए जिससे एक बड़ी लूसीफेरियन साजिश का इल्म होता है। इस साजिशी मंसूबे का मकसद दुनिया की तमाम हुकूमतों और मज़ाहिब का खात्मा बताया गया है। 1776 में वाइसक ने इल्यूमिनाती को मंसूबे पर अमल दरामद करने का इशारा किया। लफ्ज़ इल्यूमिनाती दरअसल लूसीफर से माखूज़ है। इसका मतलब रोशनी रखने वाले हैं। वाइसक के प्लान के मुताबिक इल्यूमिनाती को चंद हिदायत दी गई। नंबर 1, दौलत और सेक्स को बतौर रिश्वत इस्तेमाल करो और उन लोगों पर कंट्रोल हासिल करो जो आला अहदों पर फाइज हैं। ऐसे लोग जो अवामी और हुकूमती दोनों सतह पर बास हो। जब कोई ओहदेदार इल्यूमिनाती के जाल में फंस कर ऐशो इशरत की जिंदगी में गुम हो जाता है तो उसकी तंजीम की चक्कर में आ जाता है। फिर इसे ब्लैकमेल के जरिए हर वक्त खौफ ज़दा रखा जाता है और धमकी दी जाती है कि अगर उसने इल्यूमिनाती की डिमांड्स पूरी न की तो उसे मुआशरे में बदनाम किया जाएगा। और कई वाक़यात में उसको और उसके रिश्तेदारों को कत्ल की धमकियां भी दी जाती रही। नंबर 12, हुकूमती इदारों में आला ओहदों के लिए ऐसे लोगों का इंतखाब किया जाए जो मोहरों की तरह हुक्म बजा लाते और पस मंजर में मौजूद कुव्वतों के इशारों पर चलते रहें। इल्यूमिनाती तंजीम के मेंबरान को बचपन ही से चुन लिया जाता है और उनकी परवरिश और तरबियत इस तरह की जाती है कि उन्होंने मुल्क का निजाम चलाना है। नंबर 13, प्रेस को कंट्रोल करो। नंबर 16, फ्रीमेसन तंजीम में दाखिल होकर उसे अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करो। और ये बात कई बार साबित हो चुकी है। कमाल होशियारी से झूठ बोलते रहो और नए नए नारे मुतारिफ करवाओ और आवाम से खुशनुमा वादे करो, भले ऐसे वादों पर अमल दरामद हो ही न सकता हो। मैं अपने वतन पर लगने वाले जख्म नहीं भूल सकता और न ही जख्म लगाने वालों को भुला सकता हूँ। मैं कभी हिम्मत नहीं हारूंगा, न आराम करूंगा और न ही अमरीकी अवाम की सिक्योरिटी और आज़ादी के लिए समझौता करूंगा। मैं इसकी तलाश में ज्यादा वक्त सर्फ नहीं कर सकता। हम कभी हिम्मत नहीं हारेंगे और न अपने मकसद से हटेंगे और हम नाकाम नहीं हो सकते।
دہشت گردی ایک شخص سے بڑھ کر نہیں. مجھے یاد ہے اس نے جو کچھ مجھے بتایا تھا اور وہ ہمیں غاروں میں بیٹھے دیکھتا ہے. افغانستان اور پاکستان کے عوام جہاں موجود ہیں اور یہ دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اس میں دشمن کون ہے یہ واضح نہیں ہے. کس کو علم ہے کہ وہ کون سی غار میں چھپا ہوا ہے؟ 9/11 کے واقعے کی وجہ سے اس کا انتظام تمام امریکی صدور سے زیادہ تھا. ہم نے پچھلے 10 برسوں میں سرد جنگ کو ختم کر کے بہت ترقی کی ہے. اب ہمارے سامنے ایک موقع موجود ہے کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کے لیے نیو ورلڈ آرڈر شروع کر سکیں. نیند سے جاگوں گا سوچنا شروع کروں گا یہاں پر ہو کیا رہا ہے. حکیم میں فرعونوں کا ذکر کئی مرتبہ آیا ہے. تاریخ بھی ہمیں بتاتی ہے کہ فرعونوں نے کئی ایسے مدرسے قائم کر رکھے تھے جو عوام کے دلوں اور دماغوں کو کنٹرول کرنے کا ہنر سکھایا کرتے تھے. ان اسکولوں کے طلبہ کو خفیہ علوم کی تعلیم دی جاتی تھی. اس علم کی بدولت طلبہ جنات اور روحوں کو حاضر کر سکتے تھے. یہ بدروحیں عام طور پر سانپوں کی امیج میں حاضر کی جاتی تھی. فرعونوں کا مرتبہ چاہے کتنا ہی بلند ہوتا لیکن ان کے تاج پر سانپ کی شبیہ بنا دی جاتی تھی. سانپ کو شیطان کا نمائندہ سمجھا جاتا تھا جو ریاست کے تمام معاملات چلاتا تھا. ان خفیہ مدرسوں کے فارغ و تحصیل طلبہ کو اقتدار کے ایوانوں میں اعلیٰ عہدوں پر تعینات کیا جاتا تھا. بعد میں ایک مخلوطی اسٹرکچر بنایا گیا جس میں اس ایلیٹ کو سب سے ممتاز مقام عطا کیا گیا. اس مخلوطی سسٹم کے قیام سے فرعون کو مذہبی، اقتصادی، عدالتی، زراعتی اور صحت سے متعلق امور پر مکمل دسترس حاصل ہوتی تھی. اس سسٹم کے تحت کسی عام آدمی کے لیے خود اپنے علاج کی دوا اور بچوں کے لیے کھانا حاصل کرنا مشکل بنا دیا جاتا تھا. وہ تو عبادت بھی خود نہیں کر سکتا تھا بلکہ اسے اس سلسلے میں فرعونوں کی مدد حاصل کرنی پڑتی تھی. اس مخلوطی سسٹم کے تحت عوام کو مکمل طور پر حکمرانوں کے کنٹرول میں رکھا جاتا تھا. فرعونوں کو اس بات کا بھی علم تھا کہ استحصال کا یہ نظام زیادہ دیر چلنے والا نہیں. اس لیے ایک ایسا سسٹم تیار کیا گیا جس کے کارندے مختلف جادوئی منتروں کے ماہر ہوتے تھے. یہ لوگ جادو کر کے لوگوں کے ذہنوں کو مسحور کر دیتے تھے. جادوگر بدروحوں کو حاضر کر کے لوگوں کے سامنے موج سے کرتے تھے. ان فرعونوں کے بڑے بڑے مجسمے شہر کے ہر کونے میں نصب ہوتے تھے. ہر جگہ فرعون کی شکل دیکھنے کو ملتی تو ہر عام آدمی انہیں خدا کا نمائندہ سمجھنے لگتا تھا اور خود کو حقیر ترین انسان سمجھتا تھا اور ان کی اطاعت کرتا تھا. تاریخ میں سب سے طاقتور فرعون رمسیس دوئم گزرا ہے جس کے عہد میں مخلوطی سسٹم ترتیب دیا گیا. وہ اپنے نقوش دیوقامت مجسموں کے ذریعے ہر جگہ اور ہر مقام پر لگوایا کرتا تھا
ताकि इसकी धाक लोगों के लाशऊर में बैठ जाए। कई इस्लामी स्कॉलर्स का ख्याल है कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने जिस फिरौन का इशारा दिया है वो दर हकीकत हजरत मूसा के जमाने का रमज़ दोयम था। इस फिरौन को बाद में आने वाले हुक्मरानों ने अपनी नस्ल का बानी कहा है। मौजूदा दौर के फिरौन के चेले जब अपनी आला नस्ल का जिक्र करते हैं तो वो कहना यही चाहते हैं इनकी रगों में रमज़ का खून मौजूद है और वो सबसे अफजल है। अल्लाह की जानिब से एक बड़ा इशारा, इतना बड़ा जितना कि एक पहाड़ दुनिया में नमूदार हो चुका है। फिरौन की मौत कैसे वाक़ई हुई? जब फिरौन पानी में डूब रहा था तो उसकी आंखों से पर्दा हटाया गया। इससे पहले वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पैगाम को झुठला रहा था। मैं तुम्हारे खुदा को नहीं मानता, मैं सबसे बड़ा खुदा हूँ। जब इसकी आंखों से पट्टी हट गई तब इसे एहसास हुआ कि वो तो डूब रहा है। फिरौन, तुम एक बच्चे हो, खुदा नहीं हो। वो तो सच्चे खुदा को मानते थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और इसराइली, इस तरह इसने अपने ईमान का इजहार किया जब वो खुद डूब रहा था। फिरौन ने मरते वक्त खुदा को तस्लीम किया और अल्लाह ताला ने उस वक्त फरमाया, अब बताओ फिरौन, इससे पहले तुम अल्लाह के वजूद से इनकारी थे और बागी थे। हमारे खाकी जिस्म को महफूज किया गया ताकि आने वाली नस्लें तारीखी हवाले से तुम्हारा हशर देख सके। ये अल्लाह की जानिब से एक वाज़ेह इशारा था। قال
one scientist, I don't recall who it was. ایک سائنسدان جس کا نام مجھے یاد نہیں آ رہا، اس نے ایک دلچسپ بیان دیا تھا کہ یہ کائنات ہماری سوچ سے کہیں زیادہ عجیب ہے. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ کون ایسا شخص ہوگا جو موجودہ ماڈرن دور کا ادراک رکھتا ہو اور اس بات کی اہمیت کو نہ جان سکے کہ امریکہ نے یورپ اور دنیا کے کئی ممالک کی تعمیر و ترقی میں اہم کردار ادا کیا ہے. قرآن حکیم تو تمام زمان و مکان کے لیے ہے. ہم پھر اسی سوال پر آ گئے ہیں کہ آج کے یہ فرعون کون لوگ ہیں؟ مسلمان کی حیثیت سے ہر کوئی جانتا ہے کہ قرآن کسی ایک خاص جگہ یا وقت کے لیے نازل نہیں ہوا، بلکہ تمام زمان و مکان اور انسانیت کی بھلائی کے لیے آیا ہے. یہ بات ہمیں ذہن نشین رکھنی ہوگی. فرعون کے پرستار کون سے لوگ ہیں؟ فری میسن وہ خفیہ سوسائٹی ہے جس نے ان خفیہ علوم کو راز میں رکھا اور موجودہ زمانے تک سے پہنچا. جس اسٹرکچر کے تحت دنیا کے نظام کو چلایا جا رہا ہے، اس میں چند افراد اہم رول ادا کرتے ہیں. اس کی مثال روسی گڑیوں جیسی ہے. ایک گڑیا کے اندر کئی اور گڑیاں موجود ہوتی ہیں. میں اسے ایک جال قرار دیتا ہوں جس میں یہ سب فٹ ہو جاتے ہیں. یہ ایک علومناتی تنظیم کے ممبر ہیں جو اپنے آپ کو خفیہ علوم سے منور سمجھتے ہیں، وہ علم جو ہم لوگوں تک نہیں پہنچتا. اب تک یہ حقیقت سامنے آ گئی ہے کہ ایک مخصوص گروپ نے تاریخ میں اپنی سرگرمیاں جاری رکھی اور ان لوگوں نے فرعونیت کا سسٹم اپنائے رکھا. دنیا میں شہرت یافتہ افراد کی کثیر تعداد اس طرح کی رسومات ادا کرتی ہے جو تاریخ میں مصر اور بابل میں کرتی تھی. یہ سلسلہ لگاتار چلا آ رہا ہے، اس کا تسلسل کہیں نہیں ٹوٹا. علومناتی گروپ نے ہزاروں سال پہلے فرعون اور ان کے جادوگروں سے حاصل کردہ رازوں کو اپنے سسٹم کا حصہ بنائے رکھا ہے. ان خفیہ علوم کے حصول کے بعد علومناتی نے دنیا بھر میں اپنا اثر و رسوخ بڑھایا اور لوگوں کے ذہنوں پر کنٹرول حاصل کرنے کی پالیسی پر عمل پیرا ہو گئے. ان علوم میں جنات اور روحوں سے رابطہ کرنے کے طریقے بتائے گئے. یہ لوگ اپنے اداروں اور عمارتوں کے اندر اور باہر سانپوں والے سائنس اور لوگوز استعمال کرتے چلے آ رہے ہیں. ان کے اسکولوں میں جنات سے رابطے کی تعلیم دی جاتی ہے. یہ جن انہیں اپنی اپنی فیلڈ میں کامیابی دلانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. یہی وجہ ہے عالمی سطح پر اس گروپ کے لوگ دنیا بھر میں اعلیٰ عہدوں پر فائز ہیں. ورلڈ بینک کا سربراہ جیمز ولفنسن بھی اس نیٹ ورک کا ممبر ہے. جرمنی کا چانسلر، امریکی صدور کا تو ایک سلسلہ ہے. اسی طرح نیٹو کے سیکرٹری جنرل بھی ہیں. بہت سے لوگ ان مشہور شخصیات کے ناموں سے واقف ہیں جو ان خفیہ تنظیموں سے وابستہ ہیں، جیسے کہ ہینری کسنجر، ڈیوڈ رابرٹسن وغیرہ. لیکن ان کے علاوہ ہزاروں طاقتور ترین افراد بھی ان خفیہ تنظیموں سے منسلک ہیں. اب تاریخ اپنے آپ کو دوہرا رہی ہے. اب
फिर से इल्यूमिनाती ने कदीम मखरूती स्ट्रक्चर पर अमल दरामद शुरू कर दिया है और अपनी मनपसंद एलीट को आला मकामात पर फायज कर रहे हैं। ये ग्रुप दुनिया भर में मजहबी, इक्तिसादी, ज़राअत, मेडिकल और जुडिशियल शोबों पर छा गई है। जब तक आप इस सिस्टम का हिस्सा नहीं बनते, आपके लिए किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस का हुसूल बहुत मुश्किल और महंगा बना दिया जाता है। ये मखरूती स्ट्रक्चर न सिर्फ मेडिसिन को कंट्रोल करता है बल्कि दौलत की तकसीम पर भी कुदरत रखता है, जिसकी वजह से कर्जों के बोझ तले दबी हुई सोई हुई आवाम बिलबिला रही है। इल्यूमिनाती ग्रुप ने बड़े कमाल से पिसी हुई आवाम को अपने मशहूर कुन हथकंडों से फंसा रखा है, जिसकी वजह से इन्हें एहसास ही नहीं होता कि इनका इस्तेहसाल किया जा रहा है। इस ग्रुप ने काले इल्म की बदौलत हासिल होने वाली कुव्वत का इस्तेमाल करते हुए फिल्म, टेलीविजन और मौसीकी पर अपना कंट्रोल हासिल किया है। ये ग्रुप इस कुव्वत की बदौलत लोगों के जहनों को कंट्रोल करता है। ये टेक्निक गैर महसूस तरीके से लोगों के लाशऊर में अपने नजरियात ठूस रही है। Saddam Hussein, Saddam Hussein, Saddam Hussein, Saddam Hussein, Saddam Hussein, Saddam, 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 Saddam Hussein. Global terrorism, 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 terrorism. The evil terrorists, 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 terrorists. इंसानी जहन को कंट्रोल करने के इन्हीं तौर तरीकों की बदौलत इल्यूमिनाती ग्रुप अपने मखसूस एजेंडे पर अमल कराने में कामयाब है। This is no ये कोई वर्ल्ड वाइड एफर्ट नहीं है, ये कोई तुम मेरा ख्याल रखो मैं तुम्हारा ख्याल रखने का वाली बात भी नहीं है। ये इस तरह की बात भी नहीं है कि तुम्हारी टाई मेरे जैसी है तो तुम मेरे लिए ठीक हो। ये तो एक ऐसा खूनी रिश्ता रखने वाली नस्ल है जो अपनी मर्जी और नजरियात दूसरों पर ठूंसना चाहते हैं और पूरी दुनिया को कंट्रोल करना चाहते हैं। अमरीकी डॉलर के पीछे उनकी एक मोहर सख्त है। ये ग्रेट अमेरिका की सील है, वो इसे सील कहते हैं। इस सील के पीछे एक मखरूती इमारत है। इस मखरूती इमारत के ऊपर एक आंख मुअल्लक है। अगर आप गौर से देखें, मखरूती इमारत का ऊपरी हिस्सा नहीं है, ये आंख इमारत के ऊपर है, ये नीचे नहीं आएगी, क्योंकि वो समझते हैं कि जब तक इनका मेसोनिक प्रोजेक्ट खत्म नहीं हो जाता, जैसे उन्होंने नीचे लिखा है नोवस ओडो सिक्लोरम और फिर एन्युएट ओसियोप्टिस, वो हमारे प्रोजेक्ट से खुश है, मतलब उनका खुदा प्रोजेक्ट से खुश है। ये आंख वाला हिस्सा जब तक नीचे नहीं आएगा। लेकिन सवाल ये है, ये मंसूबा है क्या? ये कौन सा प्रोजेक्ट है? एक छोटे से मुल्क से कहीं ज्यादा दाव पर लगा हुआ, ये एक बहुत बड़ा ख्याल है, एक नया आदमी निजाम। चंद लोग पूरी दुनिया को कंट्रोल नहीं कर सकते मगर कर रहे हैं। सोचने की बात यह है कि इस ग्रुप ने फिरौनों के खुफिया उलूम कैसे हासिल कर लिए और एक ऐसी मखरूती सोसाइटी की बुनियाद रखी जहां चंद अफराद की खिदमत करने के लिए लाखों लोग मौजूद हैं। हमारा सफर मकदूनिया की एक फिलिप की कहानी से शुरू होता है जो सिकंदर आजम का बाप था। रिसर्च से पता चला है कि सिकंदर आजम की नस्ल न सिर्फ फिरौन रेमेसेस दोइम से जा मिलती है बल्कि इसका ताल्लुक क्लियोपेट्रा, मार्क एंथोनी और जूलियस सीजर से भी मिलता है। अगर हम कदीम यूनान की तारीख पर नजर डालें तो ये बात वाज़ेह होती है कि रोम के शाह कॉन्स्टेंटाइन का खूनी रिश्ता भी इन्हीं लोगों से जा मिलता है। और एक और जिक्र दिलचस्पी का बायस है कि इनका खूनी रिश्ता बाद में फ्रांस के और फिर बरतानिया के शाही खानदानों से जा मिलता है।
برطانوی شاہی خاندان کا ایک فرد امریکہ میں آباد ہو گیا جس کا نام جارج بش ہے، اور یہ شخص فرعون رمیزس کی نسل سے ہے۔ اس تاریخی پس منظر میں جب وہ اپنے ممتاز آبا و اجداد کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب فرعون رمیزس دوئم ہی سے ہوتا ہے۔ اب ہمیں معلوم ہے کہ امریکی نائب صدر ڈک چینی اور براک اوباما دور کے رشتے دار۔ امریکی اخبار نیو یارک پوسٹ نے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ میں آپ کے سامنے امریکہ کے 41ویں صدر اور بہترین والد کو پیش کر رہا ہوں۔ ہم سب اس کے باپ کو جانتے ہیں، لیکن اس کے رشتے کے کزن کو کون جانتا ہے؟ اس کے خاندان کا شجرا ایک ویب سائٹ ancestry.com نے جاری کیا ہے۔ ڈک چینی ایک ایسا شخص ہے جو کسی بھی وقت صدر بن سکتا ہے۔ وہ در حقیقت بش کا کزن ہے۔ اس کی نویں پشت ڈک چینی سے ملتی ہے۔ ڈک چینی کا دور کا کزن براک اوباما بھی جارج بش کی 11ویں پشت سے ہے اور دور کا کزن ہے۔ براک اوباما نے کہا ہے کہ وہ ڈک چینی کا رشتے دار نہیں ہے، لیکن بریڈ پٹ کا کہنا ہے کہ اگر یہ سچ ہے تو پھر اس کے ساتھ ملنا بہت اچھا رہے گا۔ بنیادیں رکھی جا رہی ہیں، اس کے خادم دنیا کا نیا اسٹرکچر بنا رہے ہیں۔ وہ ایک نیا دور لے کر آ رہے ہیں، ایک نیا سسٹم، ایک نیا ورلڈ آرڈر۔ 1945 میں دوسری عالمی جنگ کے خاتمے سے لے کر 1979 میں سرد جنگ کے اختتام تک ہمارا ایک ہی عالمی تناظر ریپبلکن اور ڈیموکریٹک پارٹی کے صدر ہیری ٹرومن سے جارج بش تک آزادی کے لیے جدوجہد کرتے رہے۔ ان کے مقاصد میں امریکہ کو طاقتور بنانا، مڈل کلاس کے لوگوں کو صحت مند رکھنا، غربت کا خاتمہ اور دنیا سے کمیونزم کو نجات دلانا شامل تھے۔ 1979 اور اس کے بعد صدر بش نے بھی میری طرح نیو ورلڈ آرڈر کی اصطلاح کو بار بار استعمال کیا۔
اب ہم ایک نئی دنیا کی تصویر ابھرتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں جس میں ایک حقیقی نیو ورلڈ آرڈر وجود میں آ رہا ہے. ایک نیا ورلڈ آرڈر قائم کرنے کا مقصد پرانے آرڈر میں بیلنس قائم کرنا تھا. 1990 میں پرانا آرڈر سرد جنگ کے خاتمے کے ساتھ ہی ختم ہو گیا اور لوگوں نے نئے ورلڈ آرڈر کی باتیں شروع کر دی. ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ایک نیا سیاسی ورلڈ آرڈر وجود میں آ رہا ہے. اس وقت لوگوں نے یہ ادراک نہ کیا کہ دنیا میں گلوبلائزیشن اتنی تیزی سے دنیا کو تبدیل کر کے رکھ دے گی اور لوگوں کی زندگیاں تبدیل ہو جائیں گی. اب ہم پر یہ حقیقت آشکارا ہو رہی ہے کہ فوجی قوت کے ساتھ ساتھ اقتصادی طاقت نے بھی گلوبلائزیشن سے ہونے والی تبدیلیوں میں اہم رول ادا کیا ہے. اب ہمارے سامنے موجودہ اور آئندہ نسلوں کے لیے نیو ورلڈ آرڈر قائم کرنے کا موقع موجود ہے. ایک ایسی دنیا جس میں جنگل کا قانون نہ ہو بلکہ قانون کی حکمرانی ہو اور یہ قانون اقوام عالم کے لیے ضابطہ قائم کرے، جس کے بعد اقوام متحدہ ایک ایسا ادارہ بن سکے گا جو عالمی امن قائم کرنے میں اہم کردار ادا کر سکے. امریکہ اس وقت اہم مقام پر ہے. بش کی صدارت کے بعد ایک نیو ورلڈ آرڈر تشکیل پائے گا. Within the next 4 years, we will see the emergence of a new international order. ایک نئے انٹرنیشنل آرڈر کی شروعات ہوگی. ایک امید ہے کہ ہر کوئی اس نئے ورلڈ آرڈر کے لیے سرگرم ہوگا جس میں مختلف نظام اور اقدار کے تحت چلنے والی اقوام امن کے ساتھ رہ سکیں گی اور نیو ورلڈ آرڈر قائم کریں گی. قیامت کے بارے میں جدید مغربی تہذیب کا ایک غیر تحریر شدہ خیال ہے جس کا تعلق مقدس سرزمین سے وابستہ ہے. ماڈرن مغربی مذہب میں ایک اداکار کام کر رہا ہے. جب ہم مذہب دشمن دجال کے خادمین کے موضوع پر بات کرتے ہیں تو ان کے سمبلز یا لوگوز کو سمجھنا ہوگا جو اس زمانے میں چیزوں کو کنٹرول کر رہے ہیں. آج کے دور میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا سمبل رائل کوٹ آف آرمز ہے. برٹش کالج آف ہیرلری نے آج سے 500 سال قبل ایک گائیڈ لائن کے تحت رائل کوٹ آف آرمز کا ڈیزائن بنایا تھا. سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس سمبل میں کیا خاص بات ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ رائل کوٹ آف آرمز اور برطانیہ کا تعلق عبرانی نسل سے واضح ہوتا ہے. اگر اس کا بائبل سے موازنہ کریں تو اس میں میوزیکل ٹائپ سے اس کا تعلق عبرانی بادشاہ حضرت داؤد سے بنتا ہے. اس میں چنگھاڑتا ہوا شیر اور یونیکارن اسی عبرانی ریاست کی علامات ہیں. تاہم یہ چھوٹی چھوٹی تفصیلات ہیں اس بڑے پلان کے لیے. رائل کوٹ آف آرمز میں جو علامات موجود ہیں ان کا ذکر بک آف ریولیشن میں آیا ہے جو اینٹی کرائسٹ یعنی دجال کی نشانیاں بیان کرتی ہیں. ریچھ کے پیر ہیں، تیندوے کا جسم اور منہ شیر کا ہے. یہ نیچے ایک بلا ہے جس نے اس کو طاقت اور اثر و رسوخ دیا ہے. یہ اینٹی کرائسٹ کا سمبل اب اتنا پھیل چکا ہے کہ اب اس دنیا کے ہر گھر میں پایا جاتا ہے.
मैंने देखा और मैंने फतह कर लिया। हम इसको क्या समझें? क्या कहानी यहीं पर खत्म हो गई? अभी और बहुत कुछ बाकी है। We're talking about a clique, an elite group. Whose religion हम इस वक्त एक बड़े ग्रुप की बात कर रहे हैं। इस ग्रुप का मजहब ओल्ड टेस्टामेंट हरगिज नहीं है। ये तो इल्यूमिनाई यहूदियों अरबपति सहूनियों का ग्रुप है जो न सिर्फ अमेरिका को कंट्रोल करता है बल्कि दूसरी बड़ी सुपर पावर रूस और मशरिक वस्ता को इसराइल के जरिए कंट्रोल कर रहा है। इसराइल के पास 400 एटमी हथियार, केमिकल और बायोलॉजिकल हथियारों का जखीरा है। ये लोग अक़वाम मुत्तहिदा के जरिए यूरोपीय दुनिया को कंट्रोल कर रहे हैं। and they control the whole world through the ये जो एलिस्टर करौली है, ये मॉडर्न शैतानी नजरियात का सबसे बड़ा अलंबरदार है और मगरबी तारीख का सबसे बाअसर फर्द समझा जाता है। गुज़िश्ता 2 आलमी जंगों में करौली बरतानवी और अमरीकी खुफिया एजेंसियों के लिए जासूसी करता था और इसकी शोहरत शैतानी नजरियात और गैर इखलाकी लाइफस्टाइल की वजह से ज्यादा रही। इसे आलमी मीडिया ने दुनिया का बदतरीन जहन रखने वाला शख्स करार दिया। 1904 में जब वो मिस्र में मुकीम था, इसने वहां द बुक ऑफ लॉ के नाम से एक किताब लिखी। करौली ने यह दावा किया है कि जब इसने ये किताब लिखी उस वक्त उसके जिस्म पर लैम नामी बदरूह गालिब थी। इसका कहना है कि लैम मिस्र के काने देवता हॉरिस का पैगंबर था। ने इस जमाने में हिटलर से भी खुफिया मीटिंग की थी। नए मजहब सिजनोलॉजी के बानी के बेटे रॉन हेबर्ट जूनियर का कहना है कि जिस पुरस्कार शख्सियत ने हिटलर को जादू के मंत्र बताए थे, उसी ने मेरे वालिद को भी तालीम दी थी। कई मुसन्निफीन का कहना है कि एक आंख वाले देवता की किताब बुक ऑफ लॉ ने हिटलर को बहुत मुतासिर किया था। हिटलर ने 1938 में लिखा था कि इसने एंटी क्राइस्ट से मुलाकात की थी। वो बहुत जालिम और गुस्ताख था, जिससे मुझे भी खौफ महसूस हो रहा था। बुक ऑफ लॉ में लिखा है कि जो तुम चाहोगे वो ही कानून का दर्जा रखता है। इस किताब का पैगाम यह है कि क़ारीन खुदा को भूल जाएं और किसी भी अमल का कोई नतीजा नहीं होता। इसका मतलब यह है कि आप जो मर्जी आए करें, इसकी फिक्र मत करें कि कोई अंजाम होगा या नहीं। इस दुनिया में ही लुत्फ उठा लो, मौत के बाद कुछ नहीं। इस बात को जहन में रखें कि एलिस्टर करौली को फ्री मेसन सोसाइटी की जानिब से 33वां लेवल दिया गया था, जो इस खुफिया तंजीम का सबसे ऊंचा दर्जा रखता है। शैतान का चर्च एंटन लेवे नामी यहूदी ने कायम किया था।
एंटन की शैतानी बाइबल करौली की बुक ऑफ लॉ से माखूज है। शैतानी बाइबल में सबसे अहम ये नुक्ता बयान किया गया है कि इंसान को मुकम्मल सेक्युलर जिंदगी गुजारनी चाहिए। खुदा की जात से इनकार और कयामत के बाद जिंदगी से इनकार भी इसके सुनहरी उसूल हैं। इस तरह शैतान का पैरोकार अपनी पूरी जिंदगी दुनियावी लज्जतों के हुसूल में सर्व कर देता है और समझता है कि इस जिंदगी के बाद कोई जिंदगी नहीं। हजारों साल से मुख्तलिफ मज़ाहिब लोगों को हिदायत दे रहे हैं कि ये करो और ये ना करो। सब कुछ एक खास शख्स के इशारे पर होता रहा है। हम शैतान के पैरोकार हैं, लेकिन हम भी ये महसूस करते हैं कि जो शख्स खुद अच्छा है वही दूसरों के लिए अच्छाई का सोच सकता है। इस हवाले से हमारी सोच ये है कि सबसे बड़ा गुनाह अपने आप को धोखा देना है। हमारा मजहब बहुत खुद गर्जाना है। हम लालच, खुद गर्जी और नफसानी ख्वाहिशात को दुष्ट समझते हैं, क्योंकि यही इंसानी फितरत है। हमने एक काम किया है कि हमने रवायत को उल्टा चला दिया। हमने लोगों में हिचकिचाहट खत्म करने की कोशिश की है। मैं किसी भी जिनसी ख्वाहिश को पूरा कर सकता हूँ और इस तरह की हरकत करने में शर्मिंदा नहीं होता, और न ही मुझे इस बात का खौफ है कि जिरगा या अखलाकी काउंसिल मेरे खिलाफ केस करेगी। हम ये चाहते हैं कि इंसानों को अपनी पसंद का हर काम करने की आज़ादी होनी चाहिए। अगर कोई लड़की इसकाते हमल कराना चाहती है तो इसमें किसी किस्म की रुकावट नहीं होनी चाहिए। शैतानी मजहब और फ्री मेसन के दरमियान लिंक कहाँ है? And on the back of the dollar bill, there's a seal. डॉलर के नोट पर एक सील है जिसे ग्रेट सील ऑफ अमेरिका कहा जाता है। इस सील के पीछे एक आंख वाली मखरूती इमारत है। ये मिसोनिक प्रोजेक्ट को जाहिर करती है, जिसमें लिखा हुआ है नोवस ऑर्डो सेकुलरम और फिर एन्युएट उचेप्टस, यानी उनका खुदा उनसे खुश है। दूसरे लफ्जों में, जिस खुदा पर वो यकीन रखते हैं वो उनके प्रोजेक्ट से खुश है। सवाल ये है, आखिर वो प्रोजेक्ट है क्या जिससे उनका खुदा खुश है? दरअसल ये मंसूबा दुनिया को मुकम्मल तौर पर सेकुलर बनाने का है और दुनिया से मजहब नाम की चीज को हमेशा के लिए खत्म कर देने का है। यही मंसूबा है जिसकी वजह से इसे कहा जाता है नोवस ऑर्डो सेकुलरम, एक नया सेकुलर ऑर्डर। अगर आप इसका तर्जुमा अरबी जबान में करें तो इसका मतलब निकलता है अल-निज़ामुल आलमी दुनियावी, एक नया वर्ल्ड ऑर्डर, ये नया दुनियावी निजाम। और हम सब जानते हैं कि अरबी जबान में दुनिया का क्या मतलब निकलता है। इस्लाम में दुनिया को एक शराब से तशबीह दी जाती है जो आपको अबदी जिंदगी से दूर करता है। आप ये सोचते हैं कि आप इस जमीन पर हमेशा रहेंगे और अल्लाह के रास्ते से हट सकते हैं। यही अंसर इंसान को आखिरत से दूर करता है और ये ही शैतान का ख्याल है। Dunya is the illusory element of the world. It's that element that takes people away from the akhirah. And this is Shaitan's game. ये बात भी दिलचस्प है कि चर्च ऑफ शैतान के ज्यादातर मेंबरान हॉलीवुड में मौजूद हैं। शैतान के चर्च में सबसे अहम इमेज बकरे के सर वाले देवता बैफोमेट की है। बैफोमेट की बदबू को शैतान के सींगों वाले टॉरेन से उजागर किया जाता है।
क्या शैतानी मजहब और आलमी लीडरों के दरमियान कोई लिंक मौजूद है? अगर आप गौर से देखें तो वाशिंगटन शहर का प्लान भी 5 अतराफ दिखाता है। नाजियों ने अपने निशान स्वास्तिका को उल्टा कर दिया और इस तरह से अपने मनफी अंदाज को वाज़ेह किया। शैतान के पुजारी इसको उल्टा इशारा करार देते हैं। उन लोगों ने पेंटाग्राम के साथ क्या किया? उन्होंने इसको उल्टा कर दिया और वो नीचे की तरफ इशारा करता दिखाई देता है। इसी तरह से फाख्ता का इशारा भी इस्तेमाल किया गया। फाख्ता अमन और प्यार का अलंबरदार समझा जाता है। इसी इशारे को उल्टा दिखाया जाए तो इसका मतलब होगा मौत और तबाही। हमारे पास 2 पेंटाग्राम है। ऊपर वाली कैपिटल बिल्डिंग की तरफ इशारा करती है और नीचे वाली व्हाइट हाउस की तरफ। ये जॉर्ज वाशिंगटन है। गुज़िश्ता सदी में उन लोगों ने सोचा कि उनके पास जॉर्ज वाशिंगटन का अच्छा मुजस्मा नहीं है। बजाय इसके कि कोई अमरीकी उसका मुजस्मा बनाता, उन्होंने इटली से मुजस्मा दरामद कर लिया। जब ये मुजस्मा अमेरिका आया तो लोग इसे देखकर हैरान रह गए। ये जॉर्ज वाशिंगटन है जो अमेरिका का पहला सदर था। उसका आधा धड़ नंगा दिखाया गया था। इस मुजस्मे का एक बाजू ऊपर की तरफ और दूसरा नीचे की तरफ इशारा करता दिखाई देता था। ये क्या हो रहा है? अब आप खुद ही अंदाजा लगाइए कि उन लोगों का अंदाज कितना गलत था। इसको देखकर बिल क्लिंटन जहन में आता है जो सिर्फ एक छोटे से कपड़े से अपना बदन ढांप रहा है। दर हकीकत ये जमाना कदीम का मनफी फोर्स का इशारा है जिसकी पुराने टेम्पलर्स पूजा करते थे। आला नस्ब के टेम्पलर्स इसकी पूजा करते थे और इसे बैफोमेट कहते थे। इसीलिए उन लोगों ने जॉर्ज वाशिंगटन को इस तरह से पेश किया है। अब हम एक नजर डालते हैं एलिस्टर क्रॉली के खानदान पर। रिसर्च के मुताबिक 1924 में एलिस्टर क्रॉली का फ्रांस में मिस पॉलिन से मुआशका हुआ था। बाद में वो अमेरिका चली गई थी जहां इनकी बारबरा नाम की बेटी पैदा हुई। बारबरा ने जॉर्ज नामी शख्स से शादी की जिसका खानदानी नाम बुश था और इनके यहाँ जो बेटा पैदा हुआ इन्होंने उसका नाम जॉर्ज डब्ल्यू बुश रखा। इस तरह यह समझा जा सकता है कि एलिस्टर क्रॉली जॉर्ज डब्ल्यू बुश के नाना थे। कुछ लोगों की राय में एलिस्टर क्रॉली साबिक अमरीकी सदर जॉर्ज डब्ल्यू बुश के नाना थे जिसका खानदानी पस मंजर मशकूक नजर आता है। दूसरी तरफ जॉर्ज बुश का दादा ट्रेसी के बुश स्कल एंड बोन्स का मेंबर था। स्कल एंड बोन्स तंजीम नौजवानों को अपने दायरे में लाकर उन्हें अपने मकासद में इस्तेमाल करती है। फिर उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है ताकि खुफिया तंजीम के एजेंडे पर अमल दरामद कराया जा सके। इसलिए उन्हें आला ओहदे दिए जाते हैं। स्कल एंड बोन्स के मेंबरान को कैमरे के पीछे तैनात करने की औसत बहुत ज्यादा है। स्कल एंड बोन्स सोसाइटी अलहदगी में काम नहीं करती बल्कि अमेरिका में फैले हुए उनके जाल का हिस्सा है। अमरीकी सदूर वोट के जरिए मुंतखब नहीं होते बल्कि खून के रिश्तों की बुनियाद पर चुने जाते हैं। ये सोसाइटी न सिर्फ फ्री मेसन से मुंसलिक है बल्कि शैतान के चर्च से भी इसका गहरा ताल्लुक है।
Skull and Bones سوسائٹی اعلیٰ نسل کے امریکیوں کے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے. یہ سوسائٹی انہیں اپنے دائرۂ اثر میں لاتی ہے. اس سوسائٹی کو انتہائی خفیہ رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ کہیں امریکی عوام کو یہ علم نہ ہو جائے کہ ان کے مستقبل کے لیڈروں کی اصل حقیقت کیا ہے, اور اگر انہیں یہ علم ہو جائے تو پھر امریکہ جیسی آزاد سرزمین کا تصور تو ان کے ذہنوں سے ختم ہو جائے گا. جارج H.W. بش نے جب اسکل اینڈ بون سوسائٹی جوائن کی تو ان کا ٹائٹل میگاگ تھا. یہ ٹائٹل دنیا کی تباہی کی کہانی کے لیڈر کا ہے جس نے اس تباہی میں اہم کردار ادا کیا تھا. اسکل اینڈ بونز میں ملنے والی پوزیشن بعد میں اس کے بیٹے جارج. آپ دونوں خفیہ سوسائٹی اسکل اینڈ بونز میں تھے. یہ خفیہ ہے, اس کے بارے میں بات نہیں کی جا سکتی. امریکہ کے لیے اس کی کیا اہمیت ہے؟ سازشوں پر یقین رکھنے والے تو یہ سن کر خوش ہو جائیں. مجھے یقین ہے وہ شدید رد عمل ظاہر کریں گے. آپ دونوں یونیورسٹی میں اسکل اینڈ بون سوسائٹی کے ممبر تھے؟ زیادہ نہیں, کیونکہ یہ خفیہ تنظیم ہے. اس طرح بش فیملی کی 3 پشتیں اس کالے جادو کی بدنام تنظیم کی ممبر رہی ہیں. اس تنظیم کا سائن موت کے اشارے سے مشابہ ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ آج کل اسکل اینڈ بونز کا لوگو بہت مقبول ہے. ہمیں مزید کسی ثبوت کی ضرورت ہے کہ دنیا میں طاقتور ترین افراد کا شیطانی ایجنڈا کیا ہے؟ یہودیوں کی کتاب میں بچوں کی قربانی دینے کی ممانعت کی گئی, یا انہیں دیوتا کو خوش کرنے کے لیے آگ میں جلانے سے بھی منع کیا گیا. زمانہ قدیم میں بابل اور کنان کے حکمرانوں میں مولک دیوتا کی پوجا کی جاتی تھی اور اس کی خوشنودی کے لیے قربانیاں بھی دی جاتی تھیں. یہ وہ دیوتا تھا جس کا لنک نمرود سے ملتا تھا اور اس کا ذکر تاریخ میں بار بار ملتا ہے. اس زمانے میں یہ لوگ دیوتا کے لیے بچوں کی قربانیاں دیا کرتے تھے. یہودیوں کی مقدس کتاب کے مطابق ان کے پیغمبر نے بچوں کی قربانی کی مذمت کی تھی. یہ لوگ بچوں کو انگاروں سے بھی گزارتے تھے. خفیہ سوسائٹیوں میں ہمیں جو رسومات نظر آتی ہیں وہ صدیوں پرانی رسومات سے ملتی جلتی ہیں. آپ جو یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں, ان میں لمبے لمبے چوغے پہنے ہوئے لوگ جو نظر آ رہے ہیں وہ انتہائی اہم عہدوں پر فائز ہیں, اور ان سب لوگوں کے پیچھے آپ 40 فٹ بلند الو کا مجسمہ بھی دیکھ رہے ہوں گے. قدیم زمانے میں مولک دیوتا کی شکل الو سے مشابہ تھی جس کی کافر پوجا کیا کرتے تھے. بیفومیٹ کی طرح مولک بھی شیطان کا ہی ایک روپ تھا. سن 2000 میں جرنلسٹ ایلیکس جونز نے دنیا کے انتہائی خفیہ رازوں سے پردہ اٹھایا تھا. جنوبی کیلیفورنیا میں بوہیمین کلب کا ہیڈ کوارٹر ہے جسے بوہیمین گروپ کا نام بھی دیا جاتا ہے. اس جگہ کو باہر سے دیکھا جائے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ پرفضا مقام امن اور سکون کے متلاشی افراد کے لیے بہترین جگہ ہوگی. ایلیکس جونز خفیہ کیمرے لگا کر اس پرسکون جگہ میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا اور وہاں کیا کچھ ہوتا ہے اس کا سراغ لگا لیا. یہ بات قابل ذکر ہے کہ اس پرفضا مقام پر آرام کرنے کے لیے بڑے کاروباری اداروں کے CEOs, امریکی صدور اور دیگر اہم شخصیات موجود رہتی ہیں. 1967 میں لی جانے والی اس تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ رونالڈ ریگن اور رچرڈ نکسن اقتدار میں آنے سے پہلے یا بعد میں اس پرفضا مقام پر آتے تھے. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اس کلب کے ممبران کسی نہ کسی اعلیٰ عہدے پر مقرر کیے جائیں گے.
सोचने की बात यह है कि ऐसी क्या बात है इस क्लब में कि हर अहम अमरीकी शख्सियत इस जगह हर साल आती है। एक ऐसी रस्म जिसमें हर कोई शिरकत करने का एतराफ करता है। इस रस्म में गम और फिक्र को नजरे आतिश किया जाता है। इसका मतलब ये लिया जाता है कि तमाम गम और फिक्र से छुटकारा हासिल हो गया है। एलेक्स जोन्स की ये फुटेज जो आपको दिखाई जा रही है, ये कमजोर दिल रखने वालों के लिए नहीं है, लेकिन इससे ये बात वाज़ेह होती है कि शैतान और आलिमी लीडरों के दरमियान रवाबित कितने गहरे हैं और ये लोग शैतान के मर्तबे को बुलंद करने के लिए बहुत ज्यादा कमिटेड हैं। डेविड गॉर्गन से बातचीत की जो कार्ल रोव जैसे आला ओहदे पर फाइज था। जब आप क्लिंटन एडमिनिस्ट्रेशन में शामिल हुए तो आपने अपने तनकीद निगारों पर जुमला कसा था कि मैं इनकी तरह जंगल में बरहाना नाच नहीं करता। आखिर इस जुमले का क्या मतलब था? Here is the before mentioned Washington Times article where he said I didn't run around naked like they do. मुझे इस बारे में कुछ इल्म नहीं। मैं ये भी नहीं जानता कि आप किस जुमले की बात कर रहे हैं। मैं बोहेमी ग्रोह का मेंबर जरूर हूँ और इससे बहुत खुश हूँ। मैं उन्हें पसंद करता हूँ। मेरे लिए ये मुनासिब नहीं कि मैं इस ग्रुप के बारे में अपनी राय का इजहार करूँ। क्या आप इस रस्म में मौजूद थे? मैं ये समझता हूँ कि मुझे इस बारे में बात करने की कोई जरूरत क्या नहीं। वाकई? जी बिल्कुल। मेरा नाम एलेक्स जोन्स है। सन 2000 में मैंने ही रस्म की वीडियो बनाई जिसे कौम टीवी पर देख चुकी है। इस वजह से मैं आपकी इज्जत नहीं कर सकता। रस्म थी। शुक्रिया। क्या आप कभी इस रस्म में शरीक हुए? इससे तेरा कोई लेना देना नहीं। आपने देखा कि इसका रवैया किस कदर अजीब और गरीब था। जब मैंने इस रस्म का जिक्र किया वो इस कदर छुपाता क्यों है? जब हमने इसका पर्दा चाक किया तो इस कदर गुस्सा क्यों आया? काले जादू से मुंसलिक तंजीमें और खुफिया सोसाइटियां हमेशा राजदारी से काम लेती हैं। काले इल्म का मतलब ही राजदारी है और ये राजदारी इनके मजहब का बुनियादी उसूल है। जब इनका पर्दा चाक किया जाता है तो ये बहुत गजबनाक हो जाता है। One might wonder, understandably, why लोगों के जहन में ये सोच तो जरूर आई होगी कि अमेरिका की बैंकिंग, सियासी और इक्तिसादी निज़ाम को चलाने वाले ये लोग लंबे चुगे पहनकर उल्लू के मुजस्मे के सामने क्यों डांस कर रहे हैं। ये सब क्या है? ये लोग आज भी ज़माना कदीम के लोगों की तरह बच्चों की कुर्बानी देते हैं। मैं वाशिंगटन शहर के नक्शे को देख रहा हूँ और मैंने ये देखा है कि ये कांग्रेस की इमारत है।
اگر آپ کانگریس کے ارد گرد کی سڑکوں کو سرخ پین کی مدد سے اسکیچ کریں تو آپ کو ایک الو کی شکل بنتی نظر آتی ہے. آپ اگلے شاٹ پر نظر رکھیں, اسے میں نے نہیں بنایا. یہ واشنگٹن میں کانگریس کی بلڈنگ کا اسٹریٹ پلان ہے. آپ کو واضح طور پر بابل کی تہذیب کا دیوتا الو بنتا نظر آئے گا. میں نے جس کہانی کا ذکر کیا ہے وہ سب پر واضح ہو گئی ہے, اور آپ مخروطی عمارت پر اس الو کو بیٹھے ہوئے دیکھ سکتے ہیں. ایک مخروطی اسٹرکچر سے جس پر الو بیٹھا سب کو دیکھ رہا ہے, کیونکہ الو اور آنکھ ایک ہی چیز کی طرف نشاندہی کرتے ہیں, وہ طاقت جس کی نسل پوری دنیا کو کنٹرول کر رہی ہے. کیا آپ نے یہ بات سمجھ لی ہے کہ ان کی یہ سرنگ کتنی گہری ہے؟ ان کے اشارے اور سمبل ہمارے سامنے ہر وقت موجود ہیں. The greatest trick the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist. ایک منصوبے پر عمل شروع ہو چکا ہے. آپ کے ڈرائنگ روم میں ہتھیار نصب کیے جا چکے ہیں. آج کل کے دور میں معاشرے کے افراد کا ماڈرن میڈیا سے ہر روز واسطہ پڑتا ہے, جس میں ٹی وی, سنیما, انٹرنیٹ, ویڈیو گیمز اور میوزک شامل ہیں. یہ میڈیا سچ, جھوٹ اور اقدار کی نئی نئی تشریحات پیش کر کے لوگوں کے کردار کو تبدیل کر رہا ہے. معاشرے کے افراد یہ سمجھنے لگے ہیں کہ دنیا کا نظام جس طرح سے چلایا جا رہا ہے وہ درست ہے. میڈیا کسی بھی فرد کی دنیا کے بارے میں رائے کو تبدیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے. یہ بات کہنے میں کوئی مذائقہ نہیں کہ جو گروپ دنیا بھر میں بڑے میڈیا نیٹ ورکس کو کنٹرول کرتا ہے وہ نہ صرف لوگوں کے نظریات اور اقدار کو تبدیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے بلکہ وہ در حقیقت دنیا کو کنٹرول بھی کرتا ہے. یہ بااثر لوگ اس بات کا فائدہ اٹھا رہے ہیں. یہ لوگ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کے ذریعے لوگوں کے ذہن اپنے مخصوص مقاصد کے لیے تبدیل کر رہے ہیں. ان کا طریقہ کار سیدھا سادہ ہے, اور وہ یہ ہے کہ غیر محسوس طریقے سے لوگوں کے خیالات کو ایسے تبدیل کیا جائے کہ انہیں پتہ ہی نہ چل سکے کہ اس تبدیلی میں کسی اور کا ہاتھ ہے. اگر آپ ثبوت چاہتے ہیں تو اپنے آپ سے یہ سوال کریں کہ دنیا کے میڈیا کو کون کنٹرول کرتا ہے. آپ ریسرچ کریں تو یہ بات سامنے آئے گی کہ ان تنظیموں میں صہیونی, لوسیفیرین اور فری میسن شامل ہیں. یہ خفیہ تنظیمیں بڑے میڈیا گروپ اور انٹرٹینمنٹ سیریز کے نہ صرف مالک ہیں بلکہ انہیں چلاتے بھی ہیں. ان کا مقصد صرف ایک ہے, اور وہ یہ کہ لوگوں کے ذہنوں کو اپنے مخصوص مقاصد سے ہم آہنگ کر کے انہیں کنٹرول کیا جائے. آپ کے خیال میں یہ محض ایک اتفاق ہے کہ ان گروپوں میں شامل لوگ ہر قسم کے میڈیا کے مالک بن گئے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے. آپ کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ ان کی بقا اس بات پر منحصر ہے کہ وہ آپ کو برین واش کر دیں. آزاد معاشرے کے لوگ کبھی بھی کسی آمر کو حکومت کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے, کبھی نہیں. یہ لوگ سب سے پہلے آپ کے بچوں کو قابو کرتے ہیں. یہ لوگ بچوں کو معصوم دنیا سے ایسی دنیا میں پہنچا دیتے ہیں جہاں انہیں اپنے مخصوص مقاصد کے تحت ذہنی طور پر تبدیل کیا جاتا ہے. ہمیں یہ بات اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ کس طرح سے میڈیا کے بڑے بڑے مقبول ستارے ہمارے بچوں کے ذہنوں کو متاثر کرتے ہیں.
हमें अपने माजी पर नजर दौड़ानी चाहिए कि बचपन में हमें किस तरह का लिटरेचर देखने को मिलता था। ये तो जाहिरी तस्वीर है, लेकिन इन चीजों के बारे में सोचें जो बच्चों के जहन में लाशऊरी तौर पर सराहियत करती जा रही हैं। बच्चों के पसंदीदा कार्टून तैयार करने वाले आर्टिस्ट्स बड़े कमाल से अपने आर्टवर्क में जिनसी पैगाम को शामिल कर देते हैं जो जाहिरी तौर पर नजर ही नहीं आता। ये खुफिया पैगामात बच्चों के अंदर गैर महसूस तरीके से जिनसी जज्बात पैदा करने का मुहर्रिक बनते हैं। इस नफ्सियाती जंग का आगाज जर्मनी में हुआ था। जैसे नाजियों ने वर्ल्ड व्यू वॉरफेयर यानी आलमी जंग का मंजरनामा करार दिया था, अमरीकियों ने देखा कि जर्मनी में ये अमल नाजियों के लिए मौसर साबित हुआ, तो उन्होंने भी इसे नफ्सियाती जंग के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अमरीकियों ने जिनसी तौर पर भूखी नस्ल पैदा कर दी है। तुम्हारा ख्याल है कि तुम इस बच्चे के बाप हो? मैंने सुना है कि पीर की सुबह तक ये 19 मर्दों के साथ सो चुकी थी। एंथनी, तुम 7 माह के जेरी मिलिया के बाप नहीं हो। अपने साथ सोने वाले 5 मर्दों को टेस्ट करने के बाद भी वो अपनी बेटी एटर्निटी और बेटी क्रिस्टोफर के बाप को तलाश नहीं कर पाई।
was the manager of Zodiac Productions, which میں زوڈیک پروڈکشن میں بطور مینیجر ملازمت کرتا تھا. مجھے معلوم نہیں کہ اب اس کمپنی کو کس نام سے پکارا جاتا ہے کیونکہ اب میں اس کمپنی کا ملازم نہیں ہوں. یہ میوزک انڈسٹری کی چند بڑی کمپنیوں میں شمار کی جاتی تھی. مذکورہ کمپنی جن دیگر کمپنیوں کی مالک تھی ان میں RCA، کولمبیا ریکارڈز، موٹون ریکارڈز، اور جو کمپنی سب کو کنٹرول کرتی ہے اس کا نام بھی نہیں ہے. ان کمپنیوں کے اصل مالک کون ہیں یہ سمجھنا بہت مشکل ہے. اس کمپنی